अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं हूं शम्स तबरेज़ क़ासिमी और आप देख रहे हैं मिल्लत टाइम्स। इमारत शरिया का नाम आपने ज़रूर सुना होगा। बिहार, उड़ीसा, झारखंड का एक मुश्तरका इदारा है जो आज से 100 साल पहले क़ायम हुआ। इस इदारे की अहमियत और ख़ुसूसियत ये है कि इसको देखकर कई जगहों पर तंज़ीमें बनाई गई। सिर्फ हिंदुस्तान में नहीं बल्कि दुनिया के कई मुल्कों में वहाँ के मुसलमानों ने इसकी नकल की, इसकी तक़लीद की और इमारत शरिया जैसा निज़ाम अपने यहाँ बनाने की कोशिश की। क्योंकि इमारत शरिया इसलिए कायम किया गया कि हिंदुस्तान जैसा मुल्क जहाँ मुसलमान अक़लियत में है, माइनॉरिटी में है, आइन और जो दस्तूर है वो दूसरों के मुताबिक है, मुसलमानों के मुताबिक नहीं है। वहाँ मुसलमान इस्लाम के मुताबिक कैसे ज़िंदगी गुजारे, शरीयत के मुताबिक अपने मसाइल कैसे हल करे, इस मकसद को सामने रखते हुए आज से 100 साल पहले 1921 में मौलाना अबुल मोहसिन मोहम्मद सज्जाद रहमतुल्लाह अलैह ने ये इदारा कायम किया था। मौलाना अबुल मोहसिन मोहम्मद सज्जाद जमीयत उलमा हिंद के भी बानी हैं और उस वक्त के मारूफ मुफक्किर और दानिश्वर थे और कहा जाता है कि आज तक वैसी सियासी सोच बूझ रखने वाला, रखने वाला शख्स हिंदुस्तान में पैदा नहीं हुआ है। बहरहाल मौलाना अबुल मोहसिन मोहम्मद सज्जाद ने इमारत शरिया को कायम किया। आप सोच रहे होंगे कि इस वक्त हम बग़ैर किसी ज़रूरत के इमारत शरिया पर ये वीडियो क्यों बना रहे हैं, इस पर ये प्रोग्राम क्यों कर रहे हैं। दरअसल बग़ैर ज़रूरत के नहीं कर रहे हैं बल्कि एक ज़रूरत है, एक चीज़ आपको बतानी है जिसकी वजह से कर रहे हैं और हम मजबूरी में प्रोग्राम आपके सामने ला रहे हैं। पहले नंबर पर ये बताना चाहते हैं कि इमारत शरिया क्या है, उसकी अहमियत क्या है, उसकी इम्पोर्टेंस क्या है। इसी इमारत शरिया की अहमियत को देखते हुए बाद में जमीयत उलमा हिंद ने भी अपनी एक शोबा कायम किया और उसका नाम रखा इमारत शरिया हिंद और उससे के तहत उनके अमीरुल हिंद का इंतखाब किया जाता है। जमीयत उलमा हिंद नहीं बल्कि बिहार इमारत शरिया बिहार को देखते हुए ही बाद में कर्नाटक में इमारत शरिया जैसा निज़ाम बनाया गया, दूसरे सूबों में बनाया गया। लेकिन बिहार का जो इमारत शरिया है वो इस वक्त तनाज़ुं का शिकार है, जंग का अड्डा बना हुआ है। लगातार वहाँ लड़ाई हो रही है। किस बात के लिए? अगले अमीर शरीयत के लिए। बिहार में अब तक 7 अमीर शरीयत का इंतखाब हो चुका है और 8वें अमीर शरीयत का इंतखाब होना है और उसी को लेकर के तनाज़ुं चल रहा है। 9 अक्टूबर को अमीर शरीयत का इंतखाब होना है। उसके बाद उम्मीद है तनाज़ुं ख़त्म हो जाएगा, लेकिन उससे पहले दिन रात तनाज़ुं का सिलसिला जारी है। जिस वक्त हम ये प्रोग्राम कर रहे हैं उस वक्त खबर यह है कि तनाज़ुं हल हो गया, मामला सुलझ गया है, लेकिन ऐसा भी नहीं है। अभी तरह पर अंदरूनी इख्तलाफ है। इख्तलाफ क्या क्या चल रहा है वो हम आपको तफसील से बताने जा रहे हैं। इस मामले को मैंने नज़रअंदाज करने की कोशिश की, बार बार मेरे पास रिक्वेस्ट आई मिल्लत टाइम्स में इसको जगह दीजिए, मिल्लत टाइम्स इस पर वीडियोज़ बनाए, मिल्लत टाइम्स की वेबसाइट पर इस खबर को छापिए, लेकिन हमने नज़रअंदाज किया, इसको ज़्यादा इशू नहीं बनाया। रोज़ाना मिल्लत टाइम्स के मेल पर 2-3 खबरें अलग अलग नामों से आ जाती है, अलग अलग अंदाज की प्रेस रिलीज़ आती है, मज़ामीन लगातार आ रहे हैं, लेकिन इस मौजू को हमने ज़्यादा मिल्लत टाइम्स में जगह नहीं दी। जो बेसिक चीज़ें थी, जो बताना था आपसे वही बताने की कोशिश की। बक़िया एक फ़रीक दूसरे फ़रीक के ख़िलाफ़ क्या इल्ज़ाम लगा रहा है, एक फ़रीक की क्या दावेदारी है, दूसरों के ख़िलाफ़ क्या कहना है, इन सब से हमने गुरेज करने की कोशिश की। लेकिन आज मैंने सोचा कि बता ही दें कि मिल्लत में इमारत शरिया को लेकर क्या चल रहा है, तनाज़ुं किस बात पर है और अगला अमीर शरीयत कौन हो सकते हैं, लोगों के जहनों में क्या क्या नाम चल रहा है। फिर 9 अक्टूबर के बाद में हम आपसे मिलेंगे और बताएंगे क्या कुछ हुआ है। इमारत शरिया के 7वें अमीर शरीयत मौलाना वली रहमानी साहब नव्वरल्लाहु मरक़दहू का 3 मार्च 2021 यानी इसी साल को इंतकाल हो गया। मौलाना वली रहमान एक बाख्तियार मुफक्किर और अजीम अमीर शरीयत गुजरे हैं। उनके दौर में इमारत शरिया ने बहुत तरक्की भी की, लेकिन उनके इंतकाल के बाद अगला अमीर शरीयत कौन होगा ये मुसलसल लड़ाई का सबब बन गया है। मौलाना अमीर शरीयत रहमतुल्लाह अलैह ने मौलाना वली रहमानी के आखिर दौर में जब वो बिस्तर मर्ग पर थे तभी नायब अमीर शरीयत का ऐलान हुआ। दरअसल होता ये है, उसूल है इमारत शरिया का कि अमीर शरीयत होगा उसके तहत उनका एक नायब भी होता है। कई मरतबा अमीर शरीयत अपना नायब बनाते हैं, कई मरतबा नायब नहीं बनाते हैं। अमीर शरीयत को ही इख्तियार है कि अपनी मर्ज़ी से अपनी पसंद का नायब बनाए। चुनांचे वो 2015 या 16 में मुंतखब हो गए थे और उन्होंने अपना अमीर नहीं बनाया था। आखिर वक्त में उन्होंने बनाया और पता चला कि मौलाना शमशाद रहमानी दारुल मुवफ़्फ़ के उस्ताद हदीस है, वो नायब अमीर शरीयत है। कई लोगों ने उस फैसले पर ही एतराज़ किया कि वो बिस्तर मर्ग पर है, कैसे इनके नाम का ऐलान हुआ, किसने नाम का ऐलान किया। बहरहाल खबर यही रही, सब लोग यही मानते हैं कि मौलाना वली रहमानी की मर्ज़ी से ही मौलाना शमशाद रहमानी नायब अमीर शरीयत बने। नायब अमीर शरीयत की जिम्मेदारी होती है कि वह अगले 3 महीनों में अमीर शरीयत का इंतखाब कराए और जो अमीर शरीयत का इंतखाब होता है और बाब हल्लो अक़्द करते हैं। इमारत शरिया में कई सारी कमेटी है, एक मजलिस शूरा की कमेटी है, एक मजलिस इंतज़ामिया की कमेटी है, अमला की कमेटी है और एक कमेटी अरबाब हल्लो अक़्द की होती है। अरबाब हल्लो अक़्द तकरीबन तमाम ज़िला से मुंतखब नुमाइंदा होते हैं। बिहार के जितने
اضلاع ہیں, جھارکھنڈ کے جتنے اضلاع ہیں, اڑیسہ کے جتنے اضلاع ہیں, ان سب اضلاع میں امارت شریعہ کے ارباب حل و عقد ہوتے ہیں, 2-4 کر کے. اس طرح کل 8 سے 900 لوگ ارباب حل و عقد ہیں, اور یہ تمام ارباب حل و عقد کسی جلسہ گاہ میں کسی جگہ پر اکٹھے ہوتے ہیں, اور اس کے بعد کسی ایک کے نام کا اتفاق کر لیا جاتا ہے کہ فلاں صاحب امیر شریعت ہوں گے. اس بار مولانا شمشاد رحمانی کی ذمہ داری تھی اگلے امیر شریعت کا انتخاب کرانے کا. کووڈ کا دور تھا, لاک ڈاؤن لگا ہوا تھا, چنانچہ انہوں نے کچھ آگے بڑھا دیا اور کہا کہ اس وقت پاسبل نہیں ہے لاک ڈاؤن کی وجہ سے کہ اتنے سارے لوگوں کو کہیں پر اکٹھا کیا جائے اور امیر شریعت کا انتخاب کرایا جائے. اس کے بعد جب پچھلے یعنی اگست کے مہینے میں امیر شریعت کے انتخاب کا انہوں نے اعلان کیا تو جو اصول اور جو ترتیب سامنے آئی اس پر کافی ہنگامہ برپا ہو گیا. دراصل مولانا شمشاد رحمانی کے ذریعے جو خط لوگوں کو موصول ہوا اس میں یہ تھا کہ پہلے لوگ ایک فارم بھریں گے, اس فارم میں ان کے آدھار کارڈ کی, پین کارڈ کی ڈیٹیلز ہوگی. اس کے بعد 150 فارم جس کے حق میں آئے گا انہیں ہی امیر شریعت کا امیدوار سمجھا جائے گا, پھر ان میں سے کسی ایک کو امیر شریعت قرار دیا جائے گا. اس طریقے انتخاب پر ہی لوگوں نے سوال اٹھا دیا اور کہا امارت شریعہ کے دستور کے خلاف ہے. کئی لوگوں نے کہا کہ اس میں ایک سازش رچی جا رہی ہے کچھ مخصوص لوگوں کو امیر شریعت بنانے کے لیے. کئی لوگوں نے مخالفت کی اس معاملے میں. 2-3 نام سامنے آ گئے اور کہا کہ اپنے اپنے ایجنڈے کے مطابق کام کر رہے ہیں. مولانا شمشاد رحمانی پر الزام لگنے لگا کہ وہ مولانا ولی رحمانی کے بیٹے احمد ولی فیصل رحمانی صاحب کو امیر شریعت بنانا چاہتے ہیں. پہلے سے 200 لوگوں سے بات چیت ہو گئی ہے اور اسی کی بنیاد پر یہ طریقہ اختیار کیا گیا ہے کہ جن کے حق میں 150 سے زیادہ ارباب حل و عقد کا دستخط ہوگا وہی امیر شریعت کا امیدوار ہوگا, اور اس طریقے سے ان کے لیے راستہ آسان ہو جائے گا کیونکہ پہلے سے 200 لوگوں نے ان کے لیے بات چیت کر رکھی ہے. اور اسی بنیاد پر دوسرے کئی لوگوں نے مخالفت کی. مولانا انیس الرحمن قاسمی کا نام آ رہا تھا کہ وہ مخالفت کروا رہے ہیں. اس کے بعد مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب بھی اس معاملے میں آتے ہیں, امارت شریعہ کے دفتر جاتے ہیں, وہاں اس معاملے پر بات چیت نہیں کرتے ہیں. اس کے بعد پٹنہ میں ایک جگہ وہ بیٹھتے ہیں ڈاکٹر احمد عبدالحی کے ہاں, ایک مسجد میں بھی ان کی میٹنگ ہوتی ہے. اس کے بعد پھر خبر آتی ہے ٹی وی بھارت کے ذریعے سے کہ مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب نے کہا ہے کہ اگر مجھے اتفاق رائے سے امیر شریعت بنا دیا جائے تو میں عہدہ قبول کرنے کے لیے تیار ہوں. اس کے بعد پھر ہنگامہ برپا ہوتا ہے کہ مولانا نے خود یہ عہدہ طلب کر لیا ہے اور عہدہ طلب کرنے والوں کو عہدہ نہیں دیا جانا چاہیے. پھر مولانا خالد سیف اللہ رحمانی کا وضاحتی بیان بھی آیا کہ میرے کہنے کا مقصد یہ تھا, لوگوں نے مجبور کیا اور لوگوں نے کہا کہ آپ ہی اس ادارے کو سنبھال سکتے ہیں, تب میں نے یہ ساری ذمہ داری قبول کی ہے. بہرحال سوشل میڈیا پر دن رات لکھا جا رہا تھا اور طریقے انتخاب پر سب زیادہ سوال اٹھایا جا رہا تھا. خود احمد ولی فیصل رحمانی کے خلاف بھی کچھ لوگ سوال اٹھا رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ امیر شریعت کے لیے ضروری وصف ایک مولانا کا ہونا اور وہ مولانا ہی نہیں, اس لیے امیر شریعت نہیں بن سکتے ہیں. مولانا خالد سیف اللہ رحمانی کا نام آ رہا تھا تو لوگ کہہ رہے تھے کہ ان کے پاس ٹائم نہیں ہے, وہ حیدرآباد میں رہتے ہیں, وہ کیسے امیر شریعت کی ذمہ داریاں نبھا سکتے ہیں. مولانا انیس الرحمن قاسمی کا نام آ رہا تھا, ان پر بھی کئی سارے اعتراضات ہو رہے تھے. مولانا احمد نظر توحید صاحب کا نام آ رہا تھا, ان پر بھی لوگ اعتراض بھی کر رہے تھے, ایکسیپٹ بھی کر رہے تھے. کسی ایک نام پر لوگ ایگری بھی نہیں ہو رہے تھے اور اپنے اپنے خیمے کے لوگ اپنے اپنے لوگوں کو سپورٹ کرنے کی بات کر رہے تھے. سوشل میڈیا پر ان کے فیور میں چیزیں لکھ رہے تھے. کچھ احمد ولی فیصل رحمانی کو امیر شریعت کا حقدار بتا رہے ہیں, کوئی مولانا خالد سیف اللہ رحمانی کو, کوئی مولانا انیس الرحمن قاسمی کو, کوئی کسی اور کو. اور طریقہ انتخاب پر اتنا ہنگامہ مچا, واویلا ہوا کہ بالآخر مولانا شمشاد رحمانی کو پریس ریلیز جاری کر کے کینسل کرنا پڑا اور کہا کہ پچھلے مہینے میں جو انتخاب کا اعلان کیا گیا تھا وہ رد کیا جاتا ہے اور اگلی مرتبہ تاریخ کا اعلان کیا جائے گا. اس کے بعد 2 تاریخ سامنے آ گئی. پہلے خبر آئی کہ 10 اکتوبر کو پٹنہ میں امارت شریعہ کے شورا کا اجلاس ہوگا, ارباب حل و عقد کا اجلاس ہوگا اور اس میں امیر شریعت کا انتخاب کیا جائے گا. اس کے بعد پھر ایک اور خبر آئی, وہ بھی امارت شریعہ کی طرف سے, کہ 9 اکتوبر کو اراکین شورا اور ارباب حل و عقد کا اجلاس ہوگا اور اس میں امیر شریعت کا انتخاب ہوگا. یعنی اراکین شورا اور ارباب حل و عقد 2 خیموں میں بڑھتے ہوئے نظر آئے. ایک خیمہ ان لوگوں کا تھا جن کے ساتھ مولانا شمشاد رحمانی یا پھر مولانا احمد ولی فیصل رحمانی کی طرف جن کا جھکاؤ تھا, جن میں محبوب طالب رحمانی کا نام آتا ہے, خود مولانا ولی رحمانی کے بیٹے فیض رحمانی اس میں پیش ہے. اس کے بعد 10 اکتوبر کا اعلان جن لوگوں کی طرف سے تھا اس میں ڈاکٹر احمد عبدالحی, اشفاق کریم صاحب اور دوسرے لوگ تھے. یہ خیمہ وہ ہے جو ایک طرح سے مولانا انیس الرحمن صاحب یا مولانا خالد سیف اللہ رحمانی کے قریب ہے اور یہ خیمہ چاہتا ہے کہ یہ امیر شریعت بنایا جائے.
दो तारीख सामने आ गई और उन दो तारीखों की वजह से मिलत में काफ़ी बेचैनी थी, हंगामा बरपा हो रहा था कि आखिर क्या हो रहा है, कौन सी शूरा असल है, कौन सी शूरा असल नहीं है, कौन से इंतखाब की तारीख सही है, 9 अक्टूबर की कि 10 अक्टूबर की। मौलाना शमशाद रहमानी पर फिर दबाव पड़ रहा और बिलाखिर मौलाना शमशाद रहमानी ने अल-महदुल आली अल-इस्लामी फुलवारी शरीफ पटना में एक मीटिंग तलब की और मीटिंग में 11 नफरी कमेटी बनाया गया, अरकान शुरा को बुलाया गया और इत्तफाक़ राय से एक तारीख तय हो गई कि 9 अक्टूबर को अरबाब हल्लो अक़्द का इजलास होगा जिसमें नए अमीर शरीयत का इंतखाब होगा। 10 अक्टूबर की जो तारीख थी वो कैंसिल हो गई और मैसेज यही आया कि सब लोगों के इत्तफाक़ राय से इस तारीख का ऐलान किया गया। हालांकि 9 तारीख का भी पहले से ऐलान था और वही बात सामने रह गई। अब इसमें यह कहा गया कि सब लोगों की मर्ज़ी से शामिल है। मौलाना अनीसुर रहमान कासमी की भी बाइट मीडिया में आई, मौलाना शमशाद रहमानी की भी बाइट सामने आई और भी कई लोगों ने बोला और कहा इत्तफाक़ राय से 9 अक्टूबर की तारीख तय हो गई है। लोगों के मज़ामीन भी आ रहे हैं, ख़बरें भी आ रही हैं। रोज़ाना मिलत टाइम्स को 2-3 प्रेस रिलीज़ तो इसी बारे में आ जाती है कि अल्हम्दुलिल्लाह इमारत शरिया में इत्तेफाक हो गया है, सुलह हो गया है, सब लोग 9 तारीख़ पर एग्री हो गए हैं मेरे शरीयत के इंतखाब को लेकर के। लेकिन मामला अभी हल नहीं हुआ है। असल मामला अब शुरू होने जा रहा है कि अमीर शरीयत कौन होगा, अमीर शरीयत किसको बनाया जाएगा और अलग अलग लोग अपनी अपनी लॉबी कर रहे हैं, अपने अपने लोगों को बनाने की कोशिश कर रहे हैं। वही 3 नाम इस वक्त भी सुर्खियों में हैं जिन्हें बनाने की कोशिश की जा रही है। मौलाना वली रहमानी से ज़िंदगी में जो लोग करीब थे या उनसे जो लोग झुकाव रखते हैं वो चाहते हैं कि मौलाना वली रहमानी के बेटे अहमद वली फैसल रहमानी अगले अमीर शरीयत बने और एक तरीके से अमीर शरीयत का जो सिलसिला है वो उनके ख़ानदान में रहे। इन लोगों का ये मानना है कि यही सज्जादा नशी है, एक बड़े ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं, इनके अलावा कोई इमारत शरिया के निज़ाम को नहीं चला सकता है। जो लोग इनके विरोध में हैं उनकी दलील ये है कि अभी तक इमारत शरिया से इनका ताल्लुक़ नहीं रहा है, अमेरिका में अपनी ज़िम्मेदारियाँ निभा रहे थे, बिहार में या हिंदुस्तान में रहने का तजर्बा नहीं है। कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि वालिम दीन भी नहीं है, इसलिए वो अमीर शरीयत के तौर पर काबिल कबूल नहीं है। ये लोग मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी का मुतबादिल के तौर पर पेश कर रहे हैं कि मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी का हिंदुस्तान में बड़ा नाम है, कई सारी जिम्मेदारियां उनके पास है, इसलिए वो अमीर शरीयत के तौर पर एक्सेप्टेबल है, उन्हें बनाना चाहिए। इनके फेवर में जो है डॉक्टर अहमद अब्दुल हई, अशफाक करीम साहब और कुछ दूसरे उलमाए कराम, लेकिन इन पर भी लोग एतराज़ कर रहे हैं कि इनके पास पहले से कई सारी जिम्मेदारियाँ हैं। दूसरी बात ये कि हैदराबाद में रहते हैं और भी कई सारे वजूहात हैं, टाइम नहीं दे पाते हैं। कुछ लोग ये भी कह रहे हैं, सोशल मीडिया पर लिख रहे हैं कि अपने बयान पर अटल और कायम नहीं रह पाते हैं, कई मरतबा बदल जाते हैं, फ़ौरन वजाहती बयान जारी कर देते हैं, इसलिए इमारत शरिया के हक़ में वो बेहतर नहीं है। एक नाम मौलाना अनीसुर रहमान कासमी का आ रहा है, उन पर भी कई लोग इत्तफाक करते हैं तो फिर कई लोग उनके अगेंस्ट जाकर के उनकी मुखालफत करते हैं कि इमारत शरिया में काफ़ी दिनों तक रहे, इमारत शरिया को इनसे कई सारे एतराज़ है, इनको पहले इमारत शरिया छोड़ना पड़ा था और अब ये इमारत शरिया के हक़ में नहीं हो सकते हैं। एक ऑडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है जिसमें यह कहा जा रहा है, बातचीत हो रही है मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी के बेटे जनाब उमर आबिदीन से और बातचीत में कुछ ये है कि मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी को अमीर शरीयत बनाया जाए और मौलाना अनीसुर रहमान कासमी साहब को काज़िल क़ुज़ात और नायब अमीर शरीयत, खुद मुख्तार नायब अमीर शरीयत के तौर पर राज़ी कर लिया जाए। इस तरह की चीज़ें सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। अभी तक सिलसिला थमा नहीं है, दोनों ग्रुप बाहम में एक तरह से दस्तगिरीबा है। फ़िलहाल ख़बर यही है कि 9 अक्टूबर के लिए इंतखाब की तैयारी की जा रही है कि 9 अक्टूबर को इंतखाब कराया जाएगा और अगले अमीर शरीयत का इंतखाब होगा। कौन होगा अगले अमीर शरीयत, किसके नाम पर इत्तफाक होगा, ये बहुत अहम है। लेकिन दोनों तरफ से लोग लगे हुए हैं, दोनों तरफ से ग्रुपबाजी हो रही है और हर कोई अपने लोगों को चाह रहा है। एक तरफ वो है जो पूरी कोशिश के साथ वो चाहते हैं कि अहमद वली फैसल रहमानी ही अमीर शरीयत बन जाए और इस पूरी कोशिश में उनके छोटे भाई फैद रहमानी का बार बार नाम आ रहा है, कई तरह की खबरें भी वायरल हो रही है, कोर्ट में भी मामला पहुँच गया था। दूसरी तरफ वो ग्रुप है जो चाहता ये है कि अहमद वली फैसल रहमानी अभी इमारत शरिया की जिम्मेदारी अदा करने के लिए अमीर शरीयत बनने के हकदार नहीं हैं, वालिम दीन नहीं है, हिंदुस्तान में और बिहार में रहने का उनके पास तजर्बा नहीं है। हमारे अमीर शरीयत का मतलब सिर्फ ये नहीं होता है कि वो फ़िक़ा का और दीनी उमूर का माहिर हो, बल्कि सियासी समाजी शऊर और सोच होना भी ज़रूरी है और ऐसी कैपेसिटी उनमें नहीं पाई जाती है, इसलिए वो एक्सेप्टेबल नहीं है और वो लोग किसी दूसरे की तरफ देख रहे हैं, दूसरे लोग दूसरों की कुछ और मजबूरियाँ बयान कर रहे हैं और इसी में मामला फंसा हुआ है। लेकिन इन सब के बीच 9 अक्टूबर का इंतज़ार है। उम्मीद रखिए कि कुछ अच्छा फ़ैसला हो, कुछ गलत ना हो, कोई
اس میں انتشار پیدا نہ ہو اور اتفاق رائے سے امیر شریعت کا انتخاب ہو جائے، کیونکہ امارت شریعہ ہندوستان کی تاریخ کا بہت پرانا ادارہ ہے، آزادی سے پہلے کا قائم کیا ہوا ہے، اور ہندوستانی مسلمانوں کو ایک سمت دینے میں، ان کا فیوچر طے کرنے میں، ان کی راہ طے کرنے میں امارت شریعہ کا بڑا تاریخی رول رہا ہے۔ امارت شریعہ سے ہی آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ جیسی تنظیم کی فکر پیدا ہوئی، وہ تنظیم بنی، دوسرے ادارے بنے۔ دونوں لوگ اہم ہیں، بلکہ جتنے لوگوں کا نام آ رہا ہے سب لوگ اہم ہیں، اور میرا تو یہی مشورہ ہوگا کہ سب لوگوں کو مل جل کر کے کام کرنا چاہیے۔ مولانا خالد سیف اللہ رحمانی ایک اہم شخصیت ہے، مولانا انیس الرحمن قاسمی کی شخصیت ناقابل، مولانا انیس الرحمن قاسمی کی جو شخصیت ہے وہ بھی محتاج تعارف نہیں ہے، ملت کا قیمتی سرمایہ ہے وہ۔ احمد ولی فیصل رحمانی صاحب کی شخصیت بھی بہت اہم ہے، اور ان سب کا سپورٹ چاہیے، ان سب کا تعاون چاہیے، تبھی امارت شریعہ آگے بڑھے گا۔ اس لیے ان کے جو لوگ ہیں، جو چاہنے والے ہیں، جو ان کے شیدائی ہیں، انہیں بھی چاہیے کہ آپس میں وواد اور تنازع پیدا نہ کریں، ایک دوسرے کے خلاف سوشل میڈیا پر تنقید کا بازار گرم نہ کریں۔ آپ دیکھ کر حیران رہ جائیں گے کہ جس طرح کی چیزیں واٹس اپ یونیورسٹی پر چل رہی ہے، اور اردو کی بورڈ کی وجہ سے لگاتار ایک دوسرے کے خلاف بہتان تراشی، الزام تراشی پیدا کی جا رہی ہے، میل پر خبریں اخبارات میں بھیجی جا رہی ہے کہ اخبارات اس کے خلاف چھاپے، اس کے خلاف چھاپے، اور یہاں پر ایڈیٹر کی بڑی ذمہ داری ہو جاتی ہے کہ خبر کے ایک ایک لائن کو اوپر پڑھے۔ میں دیکھ رہا تھا ہمارے میل پر خبریں آ رہی تھی، خبر کی ہیڈ لائن کچھ ہے، اندر کچھ ہے، اندر تو گالی جیسے الفاظ ہیں، دوسروں پر براہ راست تنقید ہے، اور ایسے خبر اگر چھپ جاتی ہے تو اخبارات کی اہمیت ہی گھٹ جاتی ہے، کریڈیبلٹی پر سوال اٹھ جاتا ہے، اس لیے بہت زیادہ ذمہ داریاں بھی بڑھ جاتی ہیں۔ اور میں دیکھ رہا تھا انہی سب چیزوں کو کہ کیا کچھ سوشل میڈیا پر، اور اس لیے میں چاہا کہ ایک پروگرام جس پر کر ہی دینا چاہیے کہ اس پورے تنازع کا بیک گراؤنڈ کیا ہے۔ بہرحال نائب امیر شریعت مولانا شمشاد رحمانی کی اس وقت کہیں نہ کہیں تعریف کی جا رہی ہے کہ انہوں نے ایک اختلاف کو ختم کیا اور دونوں گروپ کو اس بات پر راضی کر لیا ہے کہ ایک تاریخ میں اگلے امیر شریعت کا انتخاب ہو۔ لیکن اگلے امیر شریعت کون ہوں گے، کس کے نام پر اتفاق ہوگا، اس کے لیے گروپ بازی کا سلسلہ جاری ہے۔ انتخاب کا جو پہلے طریقہ کار وضع کیا گیا تھا اسے بھی رد کر دیا گیا، حالانکہ جمہوری نظام میں ایک طرح سے طریقہ اچھا تھا کہ چونکہ آج کل کیا ہوتا ہے دینی اداروں میں کہ بھائی کسی کو امیر بنانا ہے، کسی کو ذمہ دار طے کرنا ہے، صدر بنانا ہے، تو جمہوری ووٹنگ کا طریقہ نہیں ہوتا ہے، بلکہ کہا جاتا ہے کہ آپ کس کو امیر شریعت بنانا چاہتے ہیں، کس کو صدر بنانا چاہتے ہیں، ہاتھ کھڑے کر دیجئے۔ لوگ ہاتھ اپنے کھڑے کر دیتے ہیں، جس کے حق میں زیادہ ہاتھ کھڑے ہو گئے، اور جب ایک کا نام آتا ہے سب لوگ اپنے ہاتھ کھڑے کر دیتے ہیں، کیونکہ کسی کی جرت بھی نہیں ہوگی کہ حضرت کے ہوتے ہوئے کسی اور کا نام لے لے۔ اگر وہ ایسا ہو بھی گیا تو پھر ان کی نظروں میں معتوب ہو جائے گا۔ انتخاب کا صحیح طریقہ تو یہی ہے کہ سیکرٹ ووٹنگ ہو، خفیہ ووٹنگ ہو، پتہ ہی نہ چلے کہ ہم نے اپنا ووٹ کس کو دیا، لیکن یہ طریقہ ہمارے ملی اداروں میں رائج نہیں ہے، اور اس کی وجہ سے عموماً جس کے حق میں کچھ لوگ بول دیتے ہیں انہی کا انتخاب ہو جاتا ہے صدر کے لیے۔ زیادہ تر تنظیموں میں تو آپ دیکھیں گے کہ ہر 2 سال پر ان کے صدر کا انتخاب ہوتا ہے، لیکن جو پہلی مرتبہ صدر بنتے ہیں وہی آخری وقت تک صدر ہوتے ہیں، کیونکہ ان کے رہتے ہوئے کسی اور کا کوئی نام ہی پیش نہیں کر سکتا۔ کچھ تنظیمیں اس سے مستثنی جیسے جماعت اسلامی وغیرہ۔ تو بہرحال یہ امارت شریعہ کا پورا معاملہ ہے، اگلے امیر شریعت کا انتخاب ہونا ہے، اور پٹنہ میں ہی انتخاب ہوگا، انتخابی تاریخ کی تیاریاں جاری ہے۔ دعا کیجئے اور کوشش کیجئے کہ کوئی تنازع نہ ہو، کوئی لڑائی نہ ہو، اور مولانا ابو المحاسن محمد سجاد رحمۃ اللہ علیہ نے جس فکر، سوچ اور شعور کے ساتھ اتنا بڑا ادارہ قائم کیا تھا، دنیا کو ایک فکر دی تھی، کیونکہ امارت شریعہ صرف ایک تنظیم کا نام نہیں، ایک فکر کا نام ہے، اور وہ فکر یہ ہے، تحریک یہ ہے کہ ایک ایسا ملک جہاں مسلمان اقلیت میں ہیں وہاں وہ اپنے مذہب، اپنی شریعت اور اسلام کے مطابق کیسے زندگی گزار سکتے ہیں، اور یہ فکر، یہ سوچ، یہ تربیت امارت شریعہ جیسی تنظیم سے ملتی ہے۔ اس تنظیم میں اگر اختلاف ہوتا ہے، تنظیم اگر 2 ٹکڑے میں تقسیم ہو جاتی ہے، اس تنظیم پہ اگر کسی کی انگلی اٹھ جاتی ہے، وہ تنظیم جو اس لیے قائم کی گئی ہے کہ لوگ مسلمان اپنے طلاق، خلا اور دیگر معاملوں کو کورٹ میں لے کر جانے کے بجائے ہمارے یہاں سامنے لائے، ہم اس کو حل کریں گے۔ اگر اسی تنظیم کا معاملہ کورٹ میں چلا جائے تو کتنی ہنسی کی بات ہوگی، کتنا مذاق اڑے گا کہ جس ادارے کا مقصد یہی ہے کہ مسلمان اپنے تنازع کو اسلامی دائرے میں حل کریں، وہ خود حل کرے، ان کا معاملہ سرکاری عدالتوں میں حل ہو رہا ہے۔ آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے گا۔ ملت ٹائمز کو اگر آپ یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجئے، فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو پیج کو لائک کیجئے۔ تازہ ترین اور لیٹسٹ خبروں کے لیے ملت ٹائمز کا ایپ گوگل پلے اسٹور سے ڈاؤن لوڈ کیجئے۔ ملت ٹائمز کو آپ کی ضرورت ہے، ہماری آپ مالی مدد کریں۔ ہر مہینے صرف 100 روپے اور 1 سال کے لیے 1 سال صرف 1000 روپے۔ رقم بھیجنے کے لیے یہاں دیے گئے فون پے، گوگل پے اور پے ٹی ایم نمبر کا استعمال کر سکتے ہیں۔